आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं असलम बेग। वज़ीर-ए-आज़म ने मगरबी बंगाल में 7,800 करोड़ रुपए से ज़्यादा लागत वाले प्रोजेक्टों का वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए आगाज़ किया। वो कोलकाता में कौमी गंगा कौंसिल की दूसरी मीटिंग की भी सदारत करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की वालिदा हीराबेन की अहमदाबाद में आखिरी रसूम अदा कर दी गई हैं। भारत और कुब्रुस ने दिफा और फौजी ताआवुन समेत मुख्तलिफ शोबों में बहुत से मुआहदों पर दस्तखत किए हैं। म्यांमार की एक फौजी अदालत ने आंग सान सूची को बदउनवानी के इल्जाम में मजीद 7 साल की कैद की सजा सुनाई है। और भारत के विकेटकीपर और बल्लेबाज ऋषभ पंत दिल्ली से उत्तराखंड जाते हुए एक कार हादसे में जख्मी हो गए। अब खबरें तफसील से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज हावड़ा न्यू जलपाईगुड़ी के रास्ते पर मगरबी बंगाल की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस को वर्चुअल वसीले से झंडी दिखाकर रवाना किया। रेलवे हुक्काम के मुताबिक ये सुपर फास्ट ट्रेन मुसाफिरों के लिए जदीद सहूलियात से आरास्ता है और ये एक तरफ से अपना सफ़र तय करने में तकरीबन 7.5 घंटे का वक्त लेगी। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी मगरबी बंगाल में आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए 7,800 करोड़ रुपए से ज़्यादा लागत वाले कौमी प्रोजेक्टों का संग बुनियाद रखेंगे और उन्हें कौम के नाम वक्फ करेंगे। जनाब मोदी कोलकाता मेट्रो की जोका और तराताला के दरमियान पर्पल लाइन का भी इफ्तिताह करेंगे और मुख्तलिफ रेलवे प्रोजेक्टों का संग बुनियाद रखेंगे और उन्हें कौम के नाम वक्फ करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म पानी और सफाई सुथराई के डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी कौमी इदारे का इफ्तिताह करेंगे। वो साफ सुथरी गंगा के कौमी मिशन के तहत गंदे पानी को साफ करने के बुनियादी ढांचे से मुताल्लिक मगरबी बंगाल के कसीर जहती प्रोजेक्टों को मुल्क के नाम वक्फ करेंगे। इसके अलावा वज़ीर-ए-आज़म कोलकाता में कौमी गंगा कौंसिल की दूसरी मीटिंग की सदारत करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की वालिदा हीराबेन की आखिरी रसूम आज सुबह गांधीनगर में मुक्ति धाम शमशान घाट पर अदा कर दी गई। उन्होंने आज सुबह सवेरे अहमदाबाद के एक अस्पताल में आखिरी सांस ली। वो 100 बरस की थीं। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी और उनके कुनबे के दीगर अरकान ने सनातन हिंदू रसूम के मुताबिक उनकी आखिरी रसूम अदा की। एक जज्बाती ट्वीट में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि उनकी ज़िंदगी एक तवील ज़िंदगी रही। अपनी वालिदा को खिराज अक़ीदत पेश करते हुए जनाब मोदी ने कहा कि वो अपनी वालिदा में भगवान का रूप देखते हैं, जो बेलौस कर्मयोगी और अक़दार के तईं ज़िंदगी वफ़ करने वाली शख्सियत की अलामत थीं। अपनी वालिदा के 100वें यौम पैदाइश के मौके पर उनके साथ मुलाकात को याद करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि उन्होंने जहानत के साथ काम करने के लिए उनकी हौसला अफजाई की थी और सच्चाई के साथ ज़िंदगी गुजारने की तलकीन की थी। सेंट जोज में फेसबुक के बानी मार्क ज़करबर्ग के साथ 2015 के टाउन हॉल सेशन के दौरान वज़ीर-ए-आज़म मोदी ने अपनी वालिदा की उन मुश्किलात को याद किया जो उन्होंने अपने बच्चों की परवरिश के दौरान बर्दाश्त की। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की वालिदा हीराबेन के इंतकाल पर ताज़ियत का इजहार किया है। सदर मुर्मू ने एक पैगाम में हीराबा की जिद्दोजहद वाली 100 साल की ज़िंदगी को भारत की अक़दार की अलामत करार दिया। उन्होंने कहा कि जनाब मोदी ने माँ को देवी के जज्बे के साथ तस्लीम किया और हीराबा की अक़दार को अपनी ज़िंदगी में ज़म किया। नायब सदर जमहूरिया जगदीप धनखड़ ने हीराबेन को खिराज अक़ीदत पेश करते हुए कहा है कि उन्होंने सादगी और अज़मत की एक मिसाल पेश की है जिससे माँ की खूबियों की अक्कासी होती है। उन्होंने आजहानी हीराबेन की आत्मा की शांति के लिए दुआ की। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की वालिदा के इंतकाल पर पूरी दुनिया में ताज़ियतों और गहरे रंजोगम का इजहार किया जा रहा है। जापान के वज़ीर-ए-आज़म फूमियो किशिदा वज़ीर-ए-आज़म मोदी को सबसे पहले ताज़ियत पेश करने वाले लीडरों में शामिल हैं। एक ट्वीट में जनाब किशिदा ने हीराबेन मोदी की वफ़ात पर अपनी दिली ताज़ियत का इजहार किया। नेपाल के वज़ीर-ए-आज़म पुष्प कमल दहल प्रचंड ने भी वज़ीर-ए-आज़म की वालिदा के इंतकाल पर सदमे का इजहार किया है। एक ट्वीट में नेपाल के वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि वो वज़ीर-ए-आज़म मोदी और उनके अहले खाना से दिली ताज़ियत का इजहार करते हैं। श्रीलंका के साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म महिंदा राजापक्सा ने भी वज़ीर-ए-आज़म मोदी की वालिदा की वफ़ात पर ताज़ियत पेश की है। इनके अलावा भारत में रूस के सफ़ीर डेनिस एलिपोव ने भी वज़ीर-ए-आज़म मोदी से ताज़ियत का इजहार किया है। दाखिली उमूर और इमदाद बाहमी के मरकज़ी वज़ीर अमित शाह ने मांड्या में
ایک بڑی ڈیری کا افتتاح کیا ہے۔ یہ ڈیری 260 کروڑ روپے کی لاگت سے تیار کی گئی ہے۔ گیجا لگیرے میں تعمیر کی گئی مانڈیا ملک یونین منمول ڈیری میں 14 لاکھ لیٹر دودھ کی ڈبہ بندی کی صلاحیت ہے۔ اس ڈیری میں 30 ٹن دودھ پاؤڈر بنانے کا بھی ایک پلانٹ لگایا گیا ہے۔ پلانٹ میں پیکنگ کے یونٹ میں روزانہ 6 لاکھ لیٹر دودھ کی ڈبہ بندی کی جا سکتی ہے۔ یہ کرناٹک میں دودھ کی ڈبہ بندی کی دوسری سب سے بڑی ڈیری ہے۔ وزیر اعلیٰ بسوراج بومئی، مرکزی وزیر پرہلاد جوشی، سابق وزیر اعظم دیوے گوڑا اور دیگر شخصیتوں نے افتتاح کی اس تقریب میں شرکت کی۔ بعد میں وزیر داخلہ مانڈیا میں جن سنکلپ سماویش سے خطاب کریں گے۔ اس عوامی جلسے کا اہتمام بی جے پی نے کانگریس اور جے ڈی ایس کے غلبے والے علاقوں مانڈیا، مائسورو اور ہاسن میں خود کو مستحکم کرنے کے مقصد سے کیا ہے۔ شام کو وزیر داخلہ بنگلورو میں امداد باہمی سے متعلق ایک کانفرنس میں شرکت کریں گے۔ اس تقریب میں جناب شاہ 33 لاکھ کسانوں اور استری شکتی گروپوں کو بغیر سود کے 24,000 کروڑ روپے کے قرض تفویض کریں گے۔ وہ امداد باہمی کے شعبے میں کسانوں کے لیے یشسونی صحت بیمہ اسکیم کا بھی آغاز کریں گے۔ یہاں اس طرح کے 20 لاکھ کسان ہیں جنہوں نے اس اسکیم کے تحت اندراج کرایا ہے۔ انتخابی کمیشن نے کثیر حلقہ جاتی الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا استعمال کرتے ہوئے ایک ریاست سے دوسری ریاست نقل مکانی کرنے والوں کو ریموٹ ووٹ ڈالنے کی تجویز پیش کی ہے، جس میں ای وی ایم کے استعمال میں موجودہ تمام حفاظتی خصوصیات کو برقرار رکھا جائے گا۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ سی بی ایس ای نے 10ویں اور 12ویں کلاس کے بورڈ امتحانات 2023 کے لیے ڈیٹ شیٹ جاری کر دی ہے۔ 10ویں اور 12ویں کلاس کے امتحان اگلے سال 12 فروری سے شروع ہوں گے۔ 10ویں کلاس کے بورڈ امتحانات 21 مارچ کو، جبکہ 12ویں کلاس کے امتحانات 5 اپریل کو ختم ہوں گے۔ میریون بایوٹیک کے نوئیڈا یونٹ میں مینوفیکچرنگ سے متعلق سبھی سرگرمیاں روک دی گئی ہیں۔ کمپنی کے کھانسی کے سیرپ ڈاک 1 میکس میں آلودگی کی خبروں کے پیش نظر یہ کارروائی کی گئی ہے۔ مرکزی وزیر صحت ڈاکٹر منسکھ مانڈویا نے کہا ہے کہ ازبکستان میں اس سیرپ کے استعمال کے سبب بچوں کی موت کی خبروں کے تناظر میں دواؤں کے معیار کو کنٹرول کرنے والی مرکزی تنظیم CDSCO کی جانب سے یونٹ کا معاہدہ کیے جانے کے بعد یہ کارروائی کی گئی ہے۔ بھارت اور قبرص نے دونوں ملکوں کے درمیان دفاعی اور فوجی تعاون سمیت مختلف شعبوں میں بہت سے سمجھوتوں پر دستخط کیے ہیں۔ مائیگریشن اور نقل و حمل میں شراکت داری سے متعلق ایک لیٹر آف انٹینٹ پر بھی دستخط کیے گئے تاکہ طلباء، اکیڈمکس، کاروباری افراد اور پیشہ ورانہ لوگوں کی نقل و حمل کو آسان بنانے کے لیے تعاون اور بندوبست کا ایک مشترکہ فریم ورک فراہم کیا جا سکے۔ ان سمجھوتوں پر دستخط وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر اور قبرص کے وزیر خارجہ کے درمیان بات چیت کے بعد کیے گئے۔ ڈاکٹر جے شنکر گزشتہ کل سے اگلے مہینے کی 3 تاریخ تک قبرص اور آسٹریا کے سرکاری دورے پر ہیں۔ میانمار کی ایک فوجی عدالت نے آنگ سان سوچی کو بدعنوانی کے الزام میں مزید 7 سال قید کی سزا سنائی ہے۔ اس کے ساتھ ہی ان کی قید کا مجموعی عرصہ 33 سال ہو جائے گا۔ ملک کی جمہوری طور پر منتخبہ سابق رہنما فروری 2021 میں فوج کے ہاتھوں ان کی حکومت کا تختہ پلٹے جانے کے بعد سے اپنے ہی گھر میں نظر بند ہیں۔ تبھی سے انہیں 19 الزامات کے تحت مقدمات کا سامنا ہے۔ آج انہیں حتمی طور پر 5 الزامات کے تحت، جن کا انہیں پہلے سے سامنا تھا، سزا سنائی گئی ہے۔ بھارت کے وکٹ کیپر بلے باز رشبھ پنت زخمی ہو گئے ہیں۔ آج الصبح دلی سے اتراکھنڈ جاتے ہوئے ایک گاڑی سے ٹکرا جانے کے بعد ان کی کار میں آگ لگ گئی تھی۔ وہ اپنی مرسیڈیز کار خود چلا رہے تھے جو اتراکھنڈ میں روڑکی کے نزدیک حادثے کا شکار ہو گئی۔ پولیس کے مطابق وہ اپنی کار میں اکیلے تھے اور آج صبح 9:30 بجے کے قریب دلی ہریدوار شاہراہ پر ان کی کار ایک ڈیوائیڈر سے ٹکرا گئی۔ اور آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نے مغربی بنگال میں 7,800 کروڑ روپے سے زیادہ لاگت والے پروجیکٹوں کا ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے آغاز کیا۔ وزیر اعظم نریندر مودی کی والدہ ہیرا بین کی احمد آباد میں آخری رسوم ادا کر دی گئیں۔ بھارت اور قبرص نے دفاع اور فوجی تعاون سمیت مختلف شعبوں میں بہت سے معاہدوں پر دستخط کیے ہیں۔ میانمار کی ایک فوجی عدالت نے آنگ سان سوچی کو بدعنوانی کے الزام میں مزید 7 سال قید کی سزا سنائی ہے۔ اور بھارت کے وکٹ کیپر اور بلے باز رشبھ پنت دلی سے اتراکھنڈ جاتے ہوئے ایک کار حادثے میں زخمی ہو گئے۔ اسی کے ساتھ خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔